नाज़रीन GGP मीडिया में खुश आमदीद। पिछले 12 घंटे से पूरी दुनिया का मीडिया एक बहुत इम्पॉर्टेंट प्रेस रिलीज़ को कवर कर रहा है जिसका टाइटल है दैट द इंटरनेशनल क्रैकडाउन ऑन इंडिया बेस्ड ऑर्गेनाइज्ड क्राइम गैंग्स रिजल्ट्स इन 24 अरेस्ट इन US, कनाडा एंड यूरोप। बेसिकली जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का जस्टिस डिपार्टमेंट है उसने भारत से ताल्लुक़ रखने वाले इंटरनेशनल टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन और गैंग्स के एक नेटवर्क के ख़िलाफ़ जो क्रैकडाउन और इन्वेस्टिगेशन थे उससे रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट पूरी दुनिया के सामने लेके आया है जिसमें इन्होंने 24 के करीब इंडियंस को या इंडिया से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को अरेस्ट किया है कनाडा के अंदर, अमेरिका के अंदर और यूरोप के अंदर। अब इस सारे कॉन्टेक्स्ट में जो US है या US की जो गवर्नमेंट है वो सिर्फ़ और सिर्फ इनके ख़िलाफ़ चार्ज जो है उसको पब्लिक नहीं कर रही, एक बाकायदा तौर पे पूरे US की जो इम्पोर्टेंट पिलर्स हैं, स्टेट ऑर्गेनाइजेशंस और जो इनके लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, हर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी बाकायदा इस बात की तशहीर की है, चाहे FBI के डायरेक्टर हों, चाहे जस्टिस डिपार्टमेंट हो, मल्टीपल हर जगह के ऊपर इन्होंने बाकायदा तौर पे सोशल मीडिया के ऊपर, नेशनल मीडिया के ऊपर आके इस बारे में बात की है कि भारत का एक बहुत बड़ा नेटवर्क जो है जिस पे 5 साल से इन्वेस्टिगेशन हो रही थी ऑपरेशन हार्ड बॉल के नाम से, उसको इन्होंने जो है अपने एक मंतकी अंजाम की तरफ अब ये लेकर जा रहे हैं। इसके मल्टीपल कॉन्टूअर्स हैं इस फैसले के। फॉर एग्ज़ाम्पल इसमें हरदीप सिंह निज्जर का जो मर्डर है उसके ऊपर उसके जो कल्प्रिट्स हैं उनको भी वो भी इसी इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा हैं। इसके साथ साथ गिप्पी गरेवाल पे 2023 में कनाडा के अंदर वैंकूवर में एक उसके घर के ऊपर फायरिंग हुई थी, उसके भी जो मुजरिम हैं वो भी इसमें मौजूद हैं। और इसके साथ साथ जो इंडिया के अंदर इंडियन पंजाब में पुलिस ऑफिसर्स हैं उनको भी इसके अंदर उनका नाम लेके उनको भी चार्ज किया गया है। और फिर इसके साथ साथ गोल्डी बरार और लॉरेंस बिश्नोई और बिश्नोई गैंग जो है उसका भी ये तमाम इसमें तस्करा किया गया है। नाज़रीन 2025 सितंबर 29 को जो लॉरेंस बिश्नोई की ऑर्गेनाइजेशन थी उसको कनाडा ने एक टेररिस्ट आउटफिट डिक्लेयर किया था, एक टेररिस्ट एंटिटी डिक्लेयर किया था। और यहाँ पे पहली दफ़ा हरदीप सिंह निज्जर के मर्डर के अंदर लॉरेंस बिश्नोई और गोल्डी बरार का नाम लिया गया किसी भी इन्वेस्टिगेशन में। उसके दो पहलू बहुत इम्पॉर्टेंट है। एक सबसे पहले तो ये कि बाइलैटरल इशू इसको समझा जा रहा था कनाडा और इंडिया के दरमियान में, कि दो मुल्कों के दरमियान में इशू है। कैनेडियन गवर्नमेंट ने 5 आई अलायंस के साथ इसकी इन्वेस्टिगेशन की और उसके बाद इस नतीजे पे पहुंचे कि इंडिया इस दहशतगर्द कार्रवाई के अंदर इन्वॉल्व है। और फिर कैनेडियन अथॉरिटीज़ ने बाकायदा तौर पे इंडियन होम मिनिस्टर अमित शाह का नाम लेकर कहा कि अमित शाह वाज द प्लानर जिसने ये मर्डर करवाया है हरदीप सिंह निज्जर का। अब अमेरिका की तरफ से इसका लॉरेंस बिश्नोई का और बिश्नोई गैंग और गोल्डी बरार का नाम आना एक ग्रेजुअल इंटरनेशनलाइजेशन है उस इशू की जिसको इंडिया एक बहुत ही खौफनाक ख्वाब समझ के भूलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसका इंडिया का ख्याल था कि कनाडा इंडिया तक महदूद रहेगा। अब वो इशू इंटरनेशनलाइज हो चुका है। अब अमेरिका के जस्टिस डिपार्टमेंट ने भी इसके ऊपर जो है वो चार्ज वो अनाउंस किया है। तो इसका मतलब ये है कि अब ये इशू मज़ीद फैलेगा। हो सकता है अमेरिका के बाद और भी कुछ ममालिक हैं जो अमेरिका का फॉलो सूट करते हुए इंडिया के ख़िलाफ़ इस एक्शन में, अभी ऑलरेडी इस जो जस्टिस डिपार्टमेंट की अभी जो प्रेस रिलीज़ आई है उसमें तो स्पेन का भी जिक्र है, कनाडा का और US का जिक्र है, लेकिन और भी बहुत सारे ममालिक हैं जो इंडिया के इस टेररिस्ट नेटवर्क से परेशान है। हो सकता है आने वाले चंद दिनों में वो भी इसके ऊपर बात करें। दूसरी बात ये कि जब आप लॉरेंस बिश्नोई का नाम ले लेते हैं ऑफिशियली तो इसका मतलब है कि आप डायरेक्टली जो इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी है उसको ब्लेम कर रहे हैं, क्योंकि पूरी दुनिया ये बात जानती है कि लॉरेंस बिश्नोई इस वक्त जो इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी है उसकी कस्टडी के अंदर बेसिकली उसको सेफ रखने के लिए एक उन्होंने ड्रामा किया है कि वो जेल में, असल में वो इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी की प्रोटेक्शन में है। और उसका सबूत ये है कि अब से कुछ अर्सा पहले लॉरेंस बिश्नोई का जेल से पूरे का पूरा 1.5 घंटे का इंटरव्यू पब्लिक हुआ था जो कि पूरे भारत ने और पूरी दुनिया ने देखा था। अब एक क्रिमिनल जेल के अंदर मौजूद है, उसका इंटरव्यू कैसे हो गया, कौन करने के लिए, एक मेन स्ट्रीम एंकर वहाँ पे गया था पंजाब का, उसने इंटरव्यू किया। सो ये तमाम चीज़ें इस बात को साबित करती हैं कि लॉरेंस बिश्नोई को रॉ ने प्रोटेक्ट किया और
گورو آریہ کے بیانات بھی اس طرح کے موجود ہیں کہ لارنس بشنوئی فلاں کو مروا دے گا، فلاں کو مروا دے گا کینیڈا میں، امریکہ میں. سو دیز آر ویری امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس. اب اس میں بیسکلی اگر آپ بھارت کو تاریخی طور کے اوپر دیکھیں، چاہے LTTE کی بات کریں، اس دہشت گردی کی بات کریں، چاہے آپ TTP کی بات کریں، چاہے آپ BLA کی بات کریں، چاہے آپ تامل اس میں انہوں نے جو مکتی بانی بنائی اس کی بات کریں، جتنے بھی ٹیررسٹ آؤٹ فٹس بھارت نے بنائے ہیں ماضی کے اندر، ان تمام دہشت گرد کارروائیوں کو فنڈ کرنے کے لیے ہمیشہ سے بھارت نے ڈرگز اور جو ڈرگ ٹریفکنگ ہے اس کا استعمال کیا. یہاں پہ بھی یہ جو ٹیررزم کا نیکسس دنیا نے انکور کیا ہے بھارت کا، اس کا ایک بہت انٹیگرل پارٹ جو ہے وہ ڈرگ ٹریڈ ہے. ابھی بھی جب یہ اریسٹ ہوئے ہیں 24 کے قریب، تو اس میں تقریباً 1000 کلو کے قریب کوکین، 1 کلو کے قریب ہیروئن جو ہے یہ بھی ان 24 لوگوں سے ملی ہے. تو آپ امیجن کریں کہ کتنی بڑی جو ڈرگ ٹریفکنگ ہے وہ بھارت جو ہے یا بھارتی ایجنسیز جو ہیں وہ ویسٹرن کیپٹلز کے اندر کر رہی ہیں. امریکہ کی اس وقت بڑی پرابلمز میں سے ایک ایکسیسو ڈرگ ایڈکشن ہے. وہ ایک پینڈیمک کے طور پہ امریکہ کے اندر پھیل رہی ہے، اور اس کے اندر میجر کنٹریبیوشن جو ہے یہ واضح طور کے اوپر نظر آ رہا ہے کہ انڈیا اور انڈیا کے ان گینگز کی ہے جو ویسٹرن پاور سٹرکچر کے اندر ود دا ہیلپ آف انڈین انٹیلیجنس ایجنسی را. نکھل گپتا بھی تو دیکھیں پکڑا گیا نا امریکہ کے اندر. وہ ایک اس نے ڈائریکٹلی انڈین گورنمنٹ کا وہ ایک امپلائی ہے جو گرونت سنگھ پنو کے اوپر اٹیک جو ہے اس کے اندر انوالو تھا. تو یہ ایک سیکنڈ اینگل ہے اس ساری انویسٹیگیشن کا کہ جو ڈائریکٹ تھریٹن کرتی ہے کینیڈا کو اور US کو، اور ان کی جو گورنمنٹ ہیں وہ ان کا پاپولر نیریٹو اور جو مینڈیٹ وہ لے کے آئی ہیں وہ یہ لے کے آئی ہیں کہ وہ ڈرگس کو اپنے ملک سے ختم کریں گی. لیکن ڈرگس تو بھارت ڈائریکٹلی اس کا استعمال کر رہا ہے، اس کو ایز اے ٹول استعمال کر رہے ہیں ان ممالک کے اندر دہشت گردی کو پھیلانے کے لیے. انڈین گورنمنٹ کے لیے یہ ایک اور فیلئر ہے ان کی فارن پالیسی کا. دے پریکٹیکلی پنچڈ وے بیانڈ دیئر ویٹ جب انہوں نے ہردیپ سنگھ نجر کا مرڈر. بیسیکلی یہ ایک سوچ تھی بھارتی پاور سٹرکچر کے اندر، ان کی گورنمنٹ کے اندر، ان کے فیشزم کے اندر. انہوں نے سکھوں کے خلاف، سکھ پرہیپس از اونلی مائنورٹی ان انڈیا جس کے خلاف ٹارگیٹڈ ملٹیپل ملٹری آپریشنز ہوئے ان کی ایتھنک کلینزنگ کرنے کے لیے. ہزاروں کی تعداد میں گردواروں کو تباہ کیا گیا. پھر اس کے بعد سب سے پہلے آپریشن بلو سٹار، پھر ووڈ روز، بلیک تھنڈر. یہ تمام آپریشنز جو ہیں انہوں نے کیری آؤٹ کیے سکھوں کو قتل کرنے کے لیے، اور خوف اتنا پھیلانے کے لیے کہ اگر کچھ سکھ بچ بھی جائیں تو وہ پھر کچھ کڑا کرپان کنگا کیش جو ہے اس کو سائڈ پہ رکھ کے تقریباً ایک طرح سے دلتس کی طرح اپنی زندگی گزارے. سو بیسکلی یہ جو ایکسٹرا ٹیریٹوریل ٹرانس نیشنل کلنگ ہے، چاہے ہردیپ سنگھ نجر کا مرڈر ہو کینیڈا میں، گرونت سنگھ پنو پہ اٹیک ہو US میں، اوتار سنگھ کھانڈا کی پوائزننگ ہو UK میں، آسٹریلیا کے اندر سکھوں کے اوپر حملے ہوں، یہ بیسکلی ایک سوچ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپریشن بلو سٹار، ووڈ روز، بلیک تھنڈر یہ ختم نہیں ہوئے، یہ کنٹینیوڈ ہیں. جس طرح یہ کہتے ہیں نا آپریشن سندور بھی کنٹینیوڈ ہے، اس طرح یہ کہتے ہیں کہ وہ جو 80 کی دہائی کے اندر آپریشن شروع ہوئے تھے وہ بھی کنٹینیوڈ ہے. جو بیچارے بھاگ کے اپنی جانیں بچا کے باہر چلے گئے، ہم نے ان کو بھی جا کے مارنا. سو یہ وہ سوچ ہے کہ جس کے تحت انہوں نے ٹرانس نیشنل کلنگز شروع کی تھی. لیکن ظاہر ہے فیشسٹ کی ایک شیلف لائف ہوتی ہے، اور انڈین فیشزم کی بھی وہ شیلف لائف ہے. اب دے ود دا شیلف، اور اب پوری دنیا کے سامنے ان کا جو ناپاک چہرہ ہے وہ واضح طور پر سامنے آ رہا ہے. بھارت کے لیے، فارن پالیسی کے لیے، بھارت کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی کے لیے یہ ایک اور برا دن ہے، اور پوری دنیا کے لیے یہ ایک لمحہ فکری ہے کہ اگر کینیڈا اور US جو کہ بھارت کے بہت زیادہ پارٹنرز رہے ہیں، وہاں پہ اگر بھارت اس طریقے کی دہشت گردی کروا سکتا ہے کہ انٹیلیجنس اور ڈھکے چھپے الفاظ میں بات چیت سے بڑھ کے جسٹس ڈپارٹمنٹ کو پریس ریلیز کرنی پڑی، اتنا بڑا سنڈیکیٹ اور نیٹ ورک بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی کی دہشت گردی کا موجود ہے، تو سوچیں کہ باقی ممالک جن کے ساتھ بھارت کے ڈپلومیٹک تعلقات ہیں وہاں پہ کس طرح کا اسپیوناج ہو رہا ہے، وہاں پہ کس طرح کی دہشت گردی ہو رہی ہے. پاکستان زندہ باد.